आदाब, आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। लखीमपुर तशद्दुद, दूसरी रियासत के जज तहकीकात की निगरानी करें, सुप्रीम कोर्ट की तजवीज़। यूपी एसआईटी की छानबीन पर अदम इत्मीनान। चीनी कब्जे पर वज़ीर आज़म खामोश, कुल जमाती वफ़द को दौरा कराया जाए। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सहाफ़ियों को खामोश करने के लिए यूएपीए का इस्तेमाल। खातून सहाफ़ियों की तंजीम का इजहार मजम्मत, मुक़द्दमात से दस्तबरदारी का मुतालबा। तेलंगाना में डेल्टा प्लस वायरस का कोई खतरा नहीं, तीसरी लहर के बारे में परेशान न होने डायरेक्टर महकमे सेहत का आवाम को मशवरा। कोविड अमवात की जांच के लिए कमेटियां तश्कील, मी सेवा सेंटर्स में दरखास्तों के अतकाल की सहूलत। और T20 वर्ल्ड कप गैर अहम मैच में हिंदुस्तानी टीम की कामयाबी। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेशकर्ता हैं अवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को कहा है कि एक दूसरी हाई कोर्ट के साबिक जज को लखीमपुर खेरी तशद्दुद केस में योमिया बुनियादों पर उत्तर प्रदेश एसआईटी की तहकीकात की निगरानी करनी चाहिए, ताकि छानबीन में शफाफियत, गैर जानिबदारी और आज़ादी पैदा हो। अदालत ने कहा कि तहकीकात इस तरह नहीं हो रही है जैसी तवक्को की जा रही थी। अब तक एसआईटी की तहकीकात में नक़ाइस की निशानदेही करते हुए अदालत ने कहा कि बादिन नज़र में ऐसा मालूम होता है कि ख़ास मुलजिम को फ़ायदा देने की कोशिश की जा रही है। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो चीन के मसले पर अपनी दानिस्ता खामोशी को तोड़ते हुए लोकसभा के सरमाई इजलास में चीन के कब्ज़े पर मुबाहिस को मुनक़िद करें। सदर मजलिस ने आज पार्टी के सदर दफ्तर दारुस्सलाम में सहाफ़ियों की जानिब से चीन के कब्ज़े और दीगर मसाइल पर सवालात के जवाब में ये बात बताई। बैरिस्टर अवैसी ने कहा कि हुकूमत को चाहिए कि वो कुल जमाती वफ़द को इस इलाके का दौरा करवाएं जहां पर चीन की फ़ौज कब्ज़ा करके बैठी हुई है। उत्तर प्रदेश के इंतखाबात में मजलिस की हलीफ जमातों की जानिब से मुख्तलिफ बयानात पर सवाल पर बैरिस्टर अवैसी ने कहा कि वो सिर्फ अपनी पार्टी के बारे में इज़हार ख्याल कर सकते हैं। मजलिस हिकमत अमली के साथ उत्तर प्रदेश में इंतखाबी मुहिम चला रही है और 100 नशिस्तों पर मुकाबले की तैयारी कर रही है। उन्होंने कहा कि हम बीजेपी से मुकाबला करेंगे और ये चाहते हैं कि बीजेपी और योगी आदित्यनाथ को कामयाब होने ना दें। सदर मजलिस ने हुजूराबाद के ज़िमनी इंतखाब के बारे में सवाल पर कहा कि मीडिया इसे बढ़ा चढ़ा कर पेश न करे। बीजेपी की कोई लहर नहीं है क्योंकि नागर्जुन असागर में बीजेपी की जमानत जब्त हो गई थी। फ्रांस के तहकीकी जरीदे मीडियापार्ट ने नए दावे करते हुए इल्ज़ाम लगाया है कि हिंदुस्तान के साथ राफेल डील में मदद के लिए दरमियानी अफराद को खुफिया तौर पर कम से कम 7.5 मिलियन यूरो दिए गए थे। मीडियापार्ट की तहकीकात के मुताबिक डिसॉल्ट एविएशन ने साल 2007 और 2012 के दरमियान रुश्वत दी। इंडियन वीमेन प्रेस कॉर्पस ने एक सहाफ़ी और दीगर के खिलाफ यूएपीए के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने और मीडिया को डराने, धमकाने और खामोश करने की मजम्मत की है। मुतालबा किया गया है कि केसेस फौरी वापस लिए जाएं। त्रिपुरा पुलिस ने हफ्ते को 102 सोशल मीडिया अकाउंट्स रखने वालों के खिलाफ यूएपीए और दीगर सख्त क़वानीन के तहत मुकदमात दर्ज किए थे। इससे कबल रियासती पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट के 4 वकला के खिलाफ भी केस दर्ज किया था और इन पर सोशल मीडिया पोस्टों के जरिए फ़िरका वाराना हम-आहंगी को मुतासिर करने का इल्ज़ाम लगाया गया था। नोटबंदी के 5 साल की तकमील पर कांग्रेस ने पीर को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पर मुल्क की मईशत को तबाह करने का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि नोटबंदी का फ़ैसला आलमी मईशत की तारीख़ में बदतरीन पॉलिसी और गलतियों में शुमार किया जाएगा। साल 2016 में इसी दिन वज़ीर-ए-आज़म ने 500 रुपये और 1000 रुपये के नोट बंद करने का फ़ैसला किया था। दर्जनों यहूदी आबादकारों ने इतवार को इजरायली पुलिस की हिफाजत में मस्जिद अक्सा में घुसकर मुसलमानों के क़िबले अव्वल की बेहुरमती की। इस मौके पर यहूदी इंतहा पसंदों ने मस्जिद अक्सा में घुसकर मजहबी रसूमात अदा की। फ़लस्तीनी महकमे औक़ाफ़ की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि इतवार को दर्जनों यहूदी आबादकारों, इसराइली तुलबा और इंटेलिजेंस अहलकारों समेत दर्जनों इंतहा पसंदों ने क़िबले अव्वल में घुसकर इश्तियाल अंगेज़ चक्कर लगाए। फ़लस्तीन के मुफ्ती आज़म शेख मोहम्मद हुसैन ने इतवार को वार्निंग दी है कि मस्जिद अक्सा को नुकसान पहुंचाने के भयानक नतीजे निकलेंगे। उन्होंने इसराइल को मुक़द्दस मकामात ख़ास तौर पर अक्सा और गुंबद सकरा की बेहुरमती के ख़िलाफ़ खबरदार किया।
یہ وارننگ ایک ایسے وقت دی گئی جبکہ بعض یہودی گنبد سقرا کو شہید کرنے اور اسے موجودہ مقام سے ہٹانے کی بات کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ 10 نومبر چہارشنبے کو ورنگل اور ہنمکنڈا اضلاع کا دورہ کریں گے۔ اس موقع پر مقامی عوامی نمائندوں کی جانب سے کی گئی نمائندگیوں اور مقامی عوام کی خواہش کے مطابق جنوبی ورنگل میں زیر تعمیر آؤٹر رنگ روڈ، ورنگل اور دیگر بلدیات میں سڑکوں کے ترقیاتی کاموں، ورنگل اور ہنمکنڈا جڑواں شہروں میں ٹرانسپورٹ سے متعلق امور، نیز ریل کی پٹریوں پر ریلوے اوور برج کی تعمیر سے متعلق امور کا مقامی عوامی نمائندوں کے ہمراہ جائزہ لیتے ہوئے ترقیاتی کاموں کو منظوری دیں گے۔ KCR اسی روز ضلع ہنمکنڈا میں TRS پارٹی کے دفتر کا بھی افتتاح کریں گے۔ حضور آباد کے ضمنی انتخاب میں شاندار کامیابی کے بعد ایک مرتبہ پھر اراضیات پر قبضے کا معاملہ ای راجندر کا پیچھا کر رہا ہے۔ عہدیداروں نے کہا ہے کہ میدک ضلع کے حکیم پیٹ میں اراضیات کا سروے کیا جائے گا۔ ریونیو ڈویژنل آفیسر کی جانب سے جاری کردہ نوٹسوں میں کہا گیا ہے کہ سروے نمبر 97 میں سروے کیا جائے گا۔ اس نوٹس میں ہدایت دی گئی ہے کہ ای راجندر کی اہلیہ جمنا اور ان کے بیٹے نتن ریڈی اس سروے میں حاضر ہوں۔ دبئی میں 9 تا 12 نومبر ہونے والے ایکسپو 2020 میں انڈیا پویلین میں تلنگانہ اپنے اسٹارٹ اپس، خاتون انٹرپرینرز کی کامیابی اور صلاحیتوں کو پیش کرے گا۔ انوکھے خیالات، پروڈکٹس اور خدمات کے ذریعے تجارت کے مواقع کے سلسلے میں پروگرامز اور اجلاس منعقد کیے جائیں گے۔ اس کے ذریعے عالمی سرمایہ کاروں کو ریاست کے بزنس اور اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم سے واقف کروایا جائے گا۔ تلنگانہ میں تہواروں کے سیزن کے بعد کووڈ کے ڈیلٹا پلس وائرس کے تعلق سے عوام کو کووڈ کی تیسری لہر کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈائریکٹر محکمہ صحت ڈاکٹر جی سرینواس راؤ نے کہا ہے کہ ڈیلٹا پلس وائرس آسانی سے دوسروں میں منتقل ہو سکتا ہے، لیکن وہ ایک بڑا خطرہ نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست میں مسلسل کووڈ ویکسینیشن کی ٹیکہ اندازی اور عوام میں اکثریت کے پاس قدرتی مدافعت کے موجود ہونے کی وجہ سے ڈیلٹا پلس وائرس مؤثر ثابت نہیں ہو رہا ہے۔ اس وجہ سے آئندہ مہینوں میں کووڈ کی تیسری لہر کے خطرے سے محفوظ رہنے کا امکان ہے۔ حکومت تلنگانہ نے کووڈ-19 سے ہونے والی اموات کی جانچ کے لیے ضلعی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دینے کے لیے پیر کو احکام جاری کیے ہیں، تاکہ اس وائرس سے مرنے والے افراد کے رشتہ دار ایکس گریشیا کے دعوے کر سکیں۔ مرکزی وزارت صحت و خاندانی بہبود اور انڈین کونسل آف میڈیکل ریسرچ کے جاری کردہ رہنمایانہ خطوط کے مطابق کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں۔ ضلع سطح کی ان کمیٹیوں میں متعلقہ ضلع کے کلکٹر، ڈسٹرکٹ میڈیکل اینڈ ہیلتھ آفیسر اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کے سپرنٹینڈنٹ شامل رہیں گے۔ پینشنرز کے لیے ماہانہ پینشن عدالت چہارشنبہ 10 نومبر کو 11 بجے دن EPF کے علاقائی دفتر برکت پورہ حیدرآباد میں منعقد ہوگی۔ ماہانہ پینشن عدالت خصوصی طور پر پینشنرز اور امپلائمنٹ پروویڈنٹ فنڈ کے مسائل کی یکسوئی کے لیے منعقد ہوتی ہے۔ ایسے ملازمین جو آئندہ 3 مہینوں میں وظیفے پر سبکدوش ہونے والے ہیں، وہ مختلف مسائل جیسے پینشن رسید کی عدم وصولی، ڈیجیٹل لائف سرٹیفکیٹ، سروس ٹرانسفر وغیرہ کے بارے میں پینشن عدالت سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ فلک نما پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک بیوہ خاتون مشتبہ حالت میں فوت ہو گئی۔ پولیس کے مطابق 30 سالہ شیریں فاطمہ ساکن مصطفیٰ نگر فلک نما کے شوہر ندیم کا انتقال ہو گیا۔ خاتون کو 6 بیٹیاں اور ایک بیٹا بتایا گیا ہے۔ خاتون نے ایک مکان کرائے پر حاصل کیا تھا اور سامان کی منتقلی کے سلسلے میں انہوں نے اپنے بچوں کو اپنی والدہ کے پاس چھوڑا تھا۔ کل جب متوفی کی بیٹی گھر پہنچی تو اس نے دیکھا کہ اس کی ماں مشتبہ حالت میں بے ہوش پڑی ہوئی ہے۔ رشتہ داروں کو اطلاع دی گئی۔ ہاسپٹل منتقل کرنے پر خاتون کی موت ہو گئی۔ ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ مذکورہ خاتون شادی بیاہ کی تقاریب میں رقص وغیرہ کیا کرتی تھیں۔ باوقوف ذرائع کے مطابق متوفیہ کے گلے پر نشانات پائے گئے۔ پولیس نے مشتبہ موت کا مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ حیدرآباد سینٹرل کرائم اسٹیشن نے بغیر کسی اطلاع کے اوپن مارکیٹ میں کروڑا روپے مالیاتی حصص فروخت کرتے ہوئے سابق رکن راجیہ سبھا اور فلم پروڈیوسر ٹی سبی رامی ریڈی کی اہلیہ ٹی اندرا ریڈی کو دھوکہ دینے والی کمپنی چیمپئن فنکس لمیٹڈ کے ڈائریکٹرز کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کو ممبئی کی مقامی عدالت میں پیش کیا گیا۔ بعد ازاں ٹرانزٹ وارنٹ پر انہیں حیدرآباد منتقل کرتے ہوئے عدالت میں پیش کیا گیا۔ اور اب کرکٹ۔ ہندوستان نے T20 ورلڈ کپ میں اپنے آخری لیگ میچ میں نمیبیا کو 9 وکٹ سے ہرا دیا۔ KL راہل اور روہت شرما کی نصف سنچریوں کی بدولت ہندوستان نے 15 اوورز
2 गेंदों में 1 विकेट खोकर 136 रन बना लिए और निशाना हासिल कर लिया। ताहम इस नतीजे का हिंदुस्तान की किस्मत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हिंदुस्तान पहले ही पाकिस्तान और न्यूजीलैंड से शिकस्त खाने के बाद टूर्नामेंट से बाहर हो चुका है। ये थी एतमाद की खबरें। मज़ीद खबरों के लिए एतमाद की वेबसाइट मुलाहिजा की जा सकती है। मुल्क दुनिया भर की ताज़ा खबरों के लिए एतमाद की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन दबाने के अलावा शेयर करें।